सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया। मेरे साथ हैं हमारी को एंकर अलीना इलियास और आज गुफ्तगू के लिए हैं एशियन न्यूज़ के ग्रुप एडिटर राना ताहिर और ख़ुसूसी तौर पर हमें दो और शख्सियात हैं जिन्होंने ज्वाइन किया। एक तो मारूफ़ साबिक़ सफ़ारतकार जनाब ज़फ़र हिलाली साहब और दूसरे जनरल रिटायर्ड एजाज़ अवान साहब। आज जिन मौज़ूआत पर बात होगी उसमें आगे चलकर प्रोग्राम के अगले हिस्से में जाके मैं बात करूंगा जो तहरीक लब्बैक का इशू है, मुज़ाकरात की क्या सूरत हाल है, अब क्या हमें नज़र आ रहा है, क्या इसके प्रॉस्पेक्ट्स हैं, किस तरफ ये मामला जाएगा, एहतजाज ख़त्म हो जाएगा, क्या हुकूमत इस दफ़ा जो वादे उन्होंने किए हैं, जो टाइम लिया है, उस पर अमल दरामद करेगी या फिर दोबारा वही सूरत हाल होगी जो माजी में हुई। ये हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर हम बात करेंगे। लेकिन अभी जो दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, एक तो सऊदी अरब वज़ीर-ए-आज़म मौजूद हैं और उनकी मुलाकात हुई है जो एक बड़ी अहम मुलाकात है जॉन कैरी से जो अमरीकी सदर के नुमाइंदे हैं माहौलियात के हवाले से, लेकिन जो अमेरिकन सिस्टम को जानते हैं इस वक्त वाइट हाउस में प्रेसिडेंट जो बाइडन के साथ जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव पर्सनैलिटी हैं वो जॉन कैरी हैं, जो माजी में सेनेटर भी रहे, सदारती उम्मीदवार भी रहे और पाकिस्तान को जो इमदाद का बिल मिला था, कैरी लूगर बिल, उसके वो खालिक थे। उसमें उस वक्त के सेनेटर जो बाइडन भी उसमें शामिल थे। माजी में सदर अभी यानी हालिया माजी में अमरीकी सदर जो बाइडन ने कोई टेलीफ़ोन नहीं किया और पाकिस्तान ने ये ऐलान किया था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी अपने हम मनसब के अलावा किसी अमरीकी अहदेदार से मुलाकात नहीं करेंगे। और अभी जब वेंडी शर्मन जो डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं जब वो पाकिस्तान आई तो ये ख़बरें आईं कि कुछ प्रोग्राम था मुलाकात का, कोशिश की गई लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने इनकार कर दिया और वो कह चुके इस मामले में वज़ीर-ए-आज़म हाउस के ज़राए कि वो किसी से मुलाकात नहीं करेंगे। लेकिन सऊदी अरब में साइड लाइन्स पे वो जिस समिट में गए थे उसकी साइड लाइन्स पे उन्होंने मुलाकात की जॉन कैरी से जो कि हम मनसब नहीं हैं। एक सोच में गालबन तब्दीली लग रही है। उसका क्या पाकिस्तान के दाखिली सूरत हाल से कोई ताल्लुक़ है? अमेरिकन मीडिया इस तरह की ख़बरें भी चला रहा है कि मुआहदे के करीब पहुंच चुके हैं पाकिस्तान और अमेरिका कि पाकिस्तान की जो फ़ज़ाई स्पेस है वो अमेरिका इस्तेमाल कर सकेगा तालिबान पर या अफ़गानिस्तान में हमले के लिए। हुकूमत ने, पाकिस्तान ने इसको डिनाई किया है लेकिन अमेरिकन मीडिया इसको कह रहा है, इसके हवाले से बातें कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर और भी बड़ी सूरत हाल है, मुख्तलिफ जो तैनातियाँ की गई उनमें एक ताख़ीर हो रही है और दो आपके पास चॉइसेस हैं, या तो आप आंखें बंद कर लें कबूतर की तरह और उस पर बात ना करें या फिर उसको सही अंदाज में ऑब्जेक्टिवली उसको एनालिसिस उसका होना चाहिए ताकि कौम भी बाखबर रहे और जो लोग इस हवाले से सुस्ती का मुजाहरा कर रहे हैं उनको भी ये ज़रूर अंदाज़ा होना चाहिए कि ये बड़े गंभीर मसाइल हैं और ये किसी भी तरफ ले जा सकते हैं मामलात को। ज़फ़र हिलाली साहब, सबसे पहले तो मेरा सवाल ये है कि अच्छी बात है, मुलाकात होनी चाहिए, लेकिन हमें तो ये बताया गया था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपने हम मनसब के अलावा किसी भी अमरीकी अहदेदार से बात नहीं करेंगे। तो ये जॉन कैरी तो सिर्फ एक नुमाइंदे हैं, वो कोई सदर अमरीका तो नहीं है। क्या कहते हैं आप? नहीं, मेरे ख्याल में ये कहना थोड़ा सा अनफेयर होगा, इसलिए कि ये क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस पे गए हैं और सबसे अहम मुल्क जो है और सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जिसका है क्लाइमेट चेंज के फंड पे वो है यूनाइटेड स्टेट्स। और वो ये जो कैरी साहब हैं ये उनके स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। तो मेरे ख्याल में इससे मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर से कोई अपना तब्दीली नहीं हुई है उनके सोच में। दिस आई थिंक इज़ अ नेचुरल मीटिंग एट अ क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस। मगर मैं समझता हूँ कि कैरी का जो मैंडेट है, जैसे आपने बिल्कुल सही कहा, ये बाइडन का दोस्त है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट रह चुका है, अमेरिका का टॉप डिप्लोमेट रह चुका है और इस वक्त अमेरिका और पाकिस्तान की रिलेशनशिप एक बड़े
सेंसिटिव मोड पे आया हुआ है। मेरे ख्याल में केरी का शायद ये भी एक उसका क्या मैंडेट हो कि भाई बात करो इससे इमरान खान साहब से, सस हिम आउट, फाइंड आउट क्या ये वीक है, डज ही फील वीक, कि डज ही फील स्ट्रॉन्ग, क्या हमें इसको प्रेशराइज करना चाहिए कि हम पीछे हटना चाहिए। मेरे ख्याल में बाइडन ने और या बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन ने ज़रूर उनको एक किस्म का एक मैंडेट दिया होगा कि जाओ पता करो इसके बारे में, इसलिए कि उनको बिल्कुल हर चीज़ जो इधर होता है उसका पता है। और उनको दो चीज़ें पता है जो बड़े ज़रूरी हैं। एक कि हमारा जो इस्टेब्लिशमेंट है और पेंटागन का जो रिलेशनशिप है वो बड़ा मजबूत है और वो बड़ा डीप है। और पॉलिटिकल जो इस वक्त हमारा रिलेशनशिप है एडमिनिस्ट्रेशन से टू एडमिनिस्ट्रेशन, वो बिल्कुल स्ट्रॉन्ग नहीं है, वो वीक है। तो ये क्रॉस करंट्स चल रहे हैं और मेरे ख्याल में केरी जो है अगर कोई मैसेज नहीं लाया होगा बाइडन से, ज़रूर एक इत्तला दिया होगा हमारे प्राइम मिनिस्टर को कि अमेरिका का क्या सोच और ख़्याल है और क्या वो चाहते हैं पाकिस्तान करें, और अगर वो कोऑपरेट करे क्या है, और अगर नई कोऑपरेशन हो तो द ड्रॉबैक्स वो भी बड़े एविडेंट और मैनिफेस्ट हो। अच्छा, मैं अभी जनरल एजाज अवान साहब की तरफ आऊँगा, लेकिन उनकी इजाज़त से एक और सवाल आपसे करना चाहता हूँ। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के हवाले से, जो लोग मामलात को समझते हैं उनका ये कहना है कि मामलात बहुत ख़राब हैं। जिन दिनों ये मामलात ख़राब हुए उन तैनातियों और ट्रांसफ़र्स के मामले पर हमने देखा, हो सकता है ये कोइंसाइड कर गई हों चीज़ें, कि अमरीकी नाज़िमुल अमूर एक ही दिन में पंजाब में लाहौर में परवेज़ इलाही साहब से उनकी मुलाकात, फिर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात, फिर मरियम और नवाज़ साहबा से उनकी मुलाकात, फिर उसके बाद उनकी पिंडी में भी मुलाकात। ये और अमेरिका का बड़ा इंटरेस्ट रहता है, और पूरी जो ख़ास तौर पर जो पावर्स हैं वो हमारी एजेंसीज़ और हमारी जो मुसल्लह अफवाज हैं उनके हवाले से, सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले से उनके अपने ख़यालात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, अप्रिसिएशन भी है। ये इस सारे कॉन्टेक्स्ट में आप कुछ देखते हैं इस हवाले से भी सूरत हाल को? मैं समझता हूँ जी एडमिनिस्ट्रेशन का और इस्टेब्लिशमेंट का अनबन हो गया है। ये अनबन जो है अब काफ़ी सीरियस लेवल पे आ गया है। हमारा ख्याल था कि कोई एक समझौता हो जाएगा, अनाउंसमेंट्स हो जाएंगी, ये हमें कहा गया था कि ऐसा कुछ होगा, वो अभी तक नहीं हुए हैं। और अगर भी हो जाते तो वो मेरे ख्याल में किसी ने बड़ा अच्छा कहा कि दोस्ती जो होती है वो इट्स लाइक अ पीस ऑफ चाइना। एक दफ़े अगर उसमें कोई ये पड़ जाए, दाग पड़ जाए या रेशा आ जाए तो बड़ा मुश्किल है उसको कवर ओवर करना। इट्स लाइक अ पीस ऑफ चाइना। तो मैं समझता हूँ कि काश के ऐसी अनबन ना होती, काश के ये डिफरेंसेस ना होते, काश के वो वाकई एक पेज पे होते। मगर लगता है कि मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर भी जो ऑब्जर्वर्स हैं वो नहीं समझते हैं कि ये अब वो रिलेशन रहा है इस्टेब्लिशमेंट का और हमारे गवर्नमेंट का जो एक ज़माने में था। बिल्कुल। जनरल एजाज अवान साहब, आपने गुफ्तगू सुनी ज़फ़र हिलाली साहब की, मैं चाहूँगा कि ज़रा इस पर आप ज़रूर कमेंट। नेसेसरी चीज़ें हुई हैं और इस वक्त एक तरह की मायूसी है, मीडिया बहुत सारा इस पे बात नहीं कर रहा। ये कहा जाता है कि ये ऐसे इश्यूज़ हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये इतने इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं, कौमों की तकदीर इससे वाबस्ता है, हमारे निज़ाम की जो मजबूती है और जो मुस्तकबिल है वो इससे वाबस्ता है। पूरी दुनिया हमारी सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस पर नज़र जमा के बैठी हुई है और एक टारगेट रहा है वो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दे हैव ऑलवेज़ कम आउट, बिल्कुल फ़तह मंदाना अंदाज में वो निकली हैं सामने। लेकिन इस वक्त डोमेस्टिकली एक ऐसा इशू खड़ा किया गया कि जिससे बहुत एक तरह से एक अनरेस्ट हमें नज़र आ रही है। हाउ डू यू डिस्क्राइब द होल सिचुएशन सर? थैंक यू वेरी मच समी साहब। पहली बात तो मैं ये जॉन केरी के हवाले से कर दूं
کہ جان کیری جب سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے یا سیکرٹری آف فارن افیئرز تھے تو ان کی پاکستان کے ساتھ کبھی بھی کوئی ایسی خیر سگالی کا رشتہ نہیں رہا، اور ذاتی طور پر بھی وہ بہت سخت نقاد رہے ہیں پاکستان آرمی کے اور آئی ایس آئی کے رول کے، اور افغانستان کے حوالے سے پاکستان کے جتنا بھی تعاون تھا اس کو وہ شک کی نظر سے دیکھتے رہے ہیں، اور بڑا کوارسو ایٹیٹیوڈ رہا ہے ان کا۔ جب ان کی سرتاج عزیز صاحب سے ملاقاتیں ہوتی رہیں تو ہی ٹرائی ٹو کوارس پاکستان ٹو دا بیسٹ ہی کوڈ۔ تو اس لیے ان کی جو ذاتی ریلیشن شپ ہے پاکستان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پاکستان کی سول ایڈمنسٹریشن کے پریزنٹ انکمبنٹ جو ہیں پرائم منسٹر عمران خان، ان کے ساتھ میں نہیں سمجھتا کہ ان کی کوئی ایسی راپورٹ ہے جس کی وجہ سے وہ کوئی اچھا میسج لا سکیں گے یا لے جا سکیں گے یا کوئی ایسا رول پلے کر سکتے ہیں۔ یقیناً ہلالی صاحب جو بات کہہ رہے ہیں اس میں وزن ہے اور میسیجنگ کچھ نہ کچھ ہو سکتی ہے، لیکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن اور جان کیری وہ بالکل وہی طریقہ روا رکھیں گے جو وہ رکھنا چاہتے ہیں، اور پرائم منسٹر آف پاکستان از آلسو ناٹ اے ویری فلیکسیبل پرسن ان دیٹ سینس کہ وہ اپنے اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، اور وہ بڑا واضح دو ٹوک اپنا موقف بیان کر چکے ہیں کہ افغانستان کے اندر ملٹری ایکشن کے لیے میں کسی قسم کا کوئی تعاون کرنے کو تیار نہیں ہوں۔ امن کے لیے جو بھی تعاون چاہیے ہوگا، قیام امن کے لیے، افغانستان کی سٹیبلٹی کے لیے، اس کے لیے ہر طرح کا تعاون ہوگا۔ تو اس پرنسپل پوزیشن پہ پرائم منسٹر آف پاکستان از ناٹ گوئنگ ٹو کمپرومائز، اور نئی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان آرمی اور پینٹاگون کی کوئی ایسے تعلقات ہیں کہ وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو کنونس کر سکیں، نہ اسٹیبلشمنٹ چاہے گی کہ وہ کوئی ایسا رول پلے کریں جس میں اوور دا ہورائزن آپریشن کے لیے پاکستان انہیں کوئی اسسٹنس پرووائڈ کرے امریکہ کو، اور پھر افغانستان کے ساتھ ایک لمبی دشمنی کی داغ بیل ڈال دیں جو موجودہ طالبان حکومت اور پاکستان کے درمیان کھٹکتی رہے آنے والے سالوں میں۔ تو میں سمجھتا ہوں دونوں مل کر کوئی ایسا رول پلے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ان کو ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اچھا، آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔ میں اسی میں سوال کرنا چاہتا ہوں میں آپ سے جی، اگر بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے تو امریکن میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ کہیں ایگریمنٹ ہونے والا ہے، نزدیک پہنچ گئے ہیں، ایئر سپیس پاکستان کی استعمال کی جائے گی، وہ پھر ایگریمنٹ کون کر رہا ہے، کس کے ساتھ وہ گفتگو ہو رہی ہے ساری؟ نہیں سمجھتا کہ کوئی ایگریمنٹ پرائم منسٹر آف پاکستان ان کے ساتھ اس طرح کا کرنے جا رہے ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کوئی اسی طرح کا فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہوگی۔ ایسا ہونا ناممکن ہے گیون انوائرمنٹ کے اندر، کیونکہ پاکستان آرمی اپنا الگ کوئی ڈائریکٹیو یا الگ کوئی پوزیشن رکھ نہیں سکتی، کوئی پالیسی رکھ نہیں سکتی، اور اگر وہ پرائم منسٹر کے ساتھ مل کے جو کہ انہوں نے چلنا ہے ایک سب آرڈینیٹ ادارہ ہونے کی وجہ سے، تو لیڈ رول پرائم منسٹر آف پاکستان کا ہے، گورنمنٹ کا ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ کسی قسم کا ایسا معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ یہ صرف ایک انوائرمنٹ کریٹ کیا جا رہا ہے کہ تاکہ فوج کے درمیان، پرائم منسٹر کے درمیان اور ان دونوں کو ملا کے افغان گورنمنٹ کے درمیان کوئی بدگمانی پیدا کی جا سکے۔ آپ سمجھتے ہیں کوئی خفیہ معاہدہ نہیں ہونے جا رہا۔ جنرل صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی آپ کو لگتا ہے بدگمانی پیدا کرنے کی بات یا کوشش ہو رہی ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ ابھی اس وقت جیسے ابھی ہلالی صاحب نے بات کی، 20-21 دن ہو گئے، اناؤنسمنٹس ہوئی ٹرانسفر پوسٹنگز کی، اور بالکل سامنے یہ بات کھل کے آئی، بدگمانی اور جو آپس میں دوری ہے وہ تو آلریڈی موجود ہے، وہ تو ابھی کوئی پیدا کرنے کی بات تو نہیں ہے۔ اس صورتحال میں یہ جو میٹنگز ہیں ڈو دے مین سم تھنگ؟ دیکھیں، پاکستان کی ایک بڑی انفارچونیٹ سچویشن رہی ہے۔ پہلے تو میں اس پہ بتا دوں کہ یس، یقیناً دیر از سم تھنگ بٹوین آرمی اینڈ دا پرائم منسٹر آف پاکستان، لیکن ان ڈیسیجن اس کی سب سے بڑی وجہ ہے پرائم منسٹر کے پارٹ پہ۔ پرائم منسٹر کو پاکستان آرمی کے چیف نے نام بھجوا دیے ہیں، اپنی ریکمنڈیشنز دے دی ہیں، اپنا جو ایک ریکمینڈڈ کینڈیڈیٹ ہے فار آئی ایس آئی اس کو انہوں نے انڈیکیٹ کر دیا ہے۔ اب پرائم منسٹر آف پاکستان شوڈ ناٹ
टेक वेरी लॉन्ग, जो कि ऑलरेडी वो वक्त जाया कर चुके हैं 2 हफ्ते का। और आपने कहा ना मीडिया कुछ नहीं कह रहा, मीडिया सर हासिल बहस कर चुका है, अब मीडिया के पास कुछ कहने को रह नहीं गया जब तक कोई डिसीजन नहीं होता। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मस्ट डिसाइड, अगर वो कल सऊदी अरेबिया से आ रहे हैं तो आने के फौरन बाद उन्हें जो समरी साइन करनी चाहिए, जो नोटिफिकेशन करना चाहिए, वो DGISI के अपॉइंटमेंट क्या है, इसको मजीद डिले करना अच्छी रिवायत नहीं है। डिसीजन उनका है, रिकमेंडेशन पाकिस्तान आर्मी दे चुकी है और प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि आए और इस इशू को डिसाइड करें। इसको जो भी वो कैंडिडेट लगाना चाहते हैं, पाकिस्तान आर्मी उनके खिलाफ कुछ कर नहीं सकती, कोई एक्शन लेने नहीं जा रही। जो उनका कैंडिडेट होगा, प्रेरोगेटिव है प्राइम मिनिस्टर का, जिसको वो नॉमिनेट कर देंगे वही यकीनन DGISI लगेगा जिसको प्राइम मिनिस्टर लगाना चाहेंगे। तो इसमें अभी मजीद देर खुशाइंद नहीं होगी, इसको मजीद ताल्लुकात में कशीदगी वाली बात है, वरना एक सबॉर्डिनेट अदारा हुकूमत के खिलाफ कोई अलग पोजीशन ले नहीं सकता। अब रही ये जो अमेरिकन की मुलाकातों की आप बात कर रहे हैं, ये हमारे मुल्क में एक बड़ी गलत ट्रेडिशन रही है। मैं इन दोनों मिशंस को होली श्राइन्स कहता हूं, एक यूनाइटेड नेशंस का एक UK का यूनाइटेड और एक USA का। हमारे तमाम सियासतदान अपने दुखड़े धोने के लिए और अपना डर्टी लिनन वॉश करने के लिए इनके पास जाते हैं, इनको जाके अपनी आहो बका करते हैं इनके आगे और इनकी सपोर्ट मांगते हैं इनसे। अगर वो ना जाएं तो वो खुद इनसे राब्ते कर लेते हैं, जस्ट टू हैव अ फील कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कितनी बड़ी दरारें हैं और अपोजिशन पार्टीज क्या सोच रही हैं और कौन से ऐसे कैंडिडेट हैं जो कल इनके लिए मुआविन साबित हो सकते हैं उनकी पॉलिसीज को फैसिलिटेट करने के लिए। तो ये जो सूझबूझ लेना, मुलाकातें करना इस मुल्क में एक रीत बन गई है कि डिप्लोमेट्स अनचेक्ड तमाम तरह पोजीशन के साथ मुलाकातें करते हैं और ये मेरे ख्याल में इस पर कोई स्टेट पॉलिसी भी होनी चाहिए। लेकिन अब जब तक नहीं है तो फिर इन चीज़ों को ज़्यादा अहमियत नहीं देनी चाहिए, ये उनका काम है डिप्लोमेट्स का। जब वो विकी लीक्स हुई थी तो आपने तमाम पॉलिटिशियन के हवाले से जो जो कुछ रिवील हुआ वो हम सब ने उसको देखा है, पढ़ा है। तो ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है जो नहीं होनी चाहिए। ठीक हो गया। हिलाली साहब, यहाँ पर मेरी भी मुख्तलिफ लोगों से जो एनालिस्ट हैं, कुछ जो रिटायर्ड सर्विस के लोग हैं, सर्विसेज के, उनसे भी बात होती है, कुछ वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर भी ज़राए हैं। हमें तो जो इस वक्त सूरत हाल है उसके बारे में ये बताया गया कि सऊदी अरब के दौरे के मौके पर भी कुछ अनाउंसमेंट्स की गई थी कि कौन कौन जा रहा है, लेकिन वो भी फिर उसमें भी तब्दीली की गई और कुछ जो हैंडिंग ओवर, टेकिंग ओवर की जो तकरीबात थी बाकायदा जिसका ज़िक्र था, फोर्सेस में इल्म था, उनको मनसूख किया गया। अभी कब वो होंगी कुछ पता नहीं। इन हालात, और यहाँ पर ये बात चल रही है कि इन हालात में वज़ीर-ए-आज़म साहब को कुछ सपोर्ट चाहिए, कोई इंटरनेशनल सपोर्ट चाहिए, क्योंकि वो अपने करीबी साथियों को, जो मुझे ज़राए ने बताया, ये बता चुके हैं कि वो जो उनकी जो सोच अप्रोच है उसमें किसी तरह की कोई लचक नहीं है। तो ये तो बिल्कुल एक हेड ऑन वाली सिचुएशन है। मैं इसलिए बार बार ये आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, सवाल कर रहा हूँ कि ये बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं कि वो नुमाइंदे हैं सदर जो बाइडन के, लेकिन ये जो मुलाकात है, अब तो ऐसा लग रहा है कि डेफिनेटली प्रिंस मोहम्मद की भी दावत थी, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट तो ये जॉन कैरी से मुलाकात का हो गया वहाँ पे। जी हाँ, देखिए दो चीज़ें मैं जल्दी से कह दूँ। ये सोचना कि हमारा कोई ऑब्लिगेशन के यूनाइटेड स्टेट्स और तालिबान के दरमियान एक मुआहदा हुआ है, जिस मुआहदे में कहा गया था कि अगर टेररिस्ट ग्रुप्स अफ़गानिस्तान में आए तो उनका फ़र्ज़ है कि उनको ख़त्म करें, और अगर वो ना के तो मेरे ख़्याल में इम्प्लाइड था कि अमेरिका आके करेगा। अमेरिका ने उनको कह दिया है कि किसी सूरत में आप टेररिस्ट ग्रुप्स को अफ़गानिस्तान में पनपने नहीं देंगे।
اور اگر انہوں نے یہ لکھ کے نہیں کہا ہے کہ اگر تم کرنے دو ہم آئیں گے, the implication is clear and direct. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ان کا خیال یہ ہے کہ طالبان نہیں کر رہے ہیں, اور آپ کو میں ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں, جیسے آپ کو پتہ بھی ہوگا, there are various groups of the طالبان, 5-6 گروپس ہیں. ہمارا جو ان کا رشتہ ہے it's very good with one of those groups. دوسرے جو گروپس ہیں ان کے کوئی اور دوستیاں بھی ہیں. میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر امریکہ کہتا ہے کہ یہ کافی نہیں ہے جو طالبان کر رہے ہیں اگینسٹ IS اور واٹ ایور اٹ از, تو پھر آپ بتائیں, آپ نہیں سمجھتے کہ وہ چاہیں گے کہ ایک کوریڈور ہو, اس کوریڈور کا نام جو وہ ایک زمانے میں کہتے تھے دی ایئر بولیوارڈ اکراس پاکستان, اور آپ نہیں سمجھتے کہ وہ باتیں ہونی چاہیے ان کے اور ہمارے درمیان فرام دیئر پوائنٹ آف ویو؟ آف کورس. اس لیے جب فارن آفس اسپوکسمین نے ڈینائی کیا تھا کہ CNN کا رپورٹ کہ یہ اگریمنٹ ہونے والا ہے یہ صحیح نہیں ہے, اس نے یہ نہیں ڈینائی کیا کہ ایسے باتیں نہیں ہوئی ہے. اس نے شاید یہ کیا کہا ہوگا کہ اگریمنٹ از ناٹ in view at the moment. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ let us not close our eyes. جنرل صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ this is what the position should be. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ پولیٹیشنز جو جا کے یہ مشنز کو ملتے ہیں نہیں ملنا چاہیے, مگر پھر مشن کی جو شارجے ہے وہ ہر چند دنوں کے بعد کسی بڑے آدمی کے ساتھ ان کا بھی تصویر نکل آتا ہے. تو آبویسلی ایک فنکشنل ریلیشن شپ ہے اور اس کو ضرورت پڑتی ہے جائیں اور ملاقات کریں ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہیڈز کے ساتھ. تو ایک تو یہ بات میں آپ کو کہوں گا کہ یہ بات چیت ضرور میرے خیال میں ہو رہا ہے. اٹ ہیز ناٹ ریچ دا اسٹیج کہ پرائم منسٹر ویٹو کریں یا کوئی اور ان کو کہیں کہ سوچ کے بات کرو, بیکاز آلریڈی جیسے آپ کو پتہ ہے IMF کے جو اب کنڈیشنز آ رہے ہیں کہ ڈیفنس کے اکاؤنٹس ٹرانسفر کرو, ان ادر ورڈز یہ سب چیزیں جو کنڈیشنز آ رہے ہیں, دیز آر وی ڈڈ ناٹ اینٹیسپیٹ دیز کنڈیشنز. ہم نے سوچنا پڑے گا ان کے بارے میں. دوسری بات یہ ہے فاٹیف پہ بھی ہم چل رہے ہیں, اور فرینکلی یہ سب نیگوشیشنز $1 بلین کے لیے ہو رہا ہے, اور IMF کا ٹھپا پاکستان پہ, اس لیے کہ جب وہ ٹھپا ملے گا تو دوسرے ملک بھی آ کے اور ورلڈ بینک اور ادارے ہمیں پیسے دیں گے. دیٹ از وائی اٹ از امپورٹنٹ. اور بلکہ میں سمجھتا ہوں فائنلی لیٹ می سے کہ یہ جو وزٹ ہے سعودی عربیہ کا, یہ تو کلائمیٹ کانفرنس کے لیے صاحب گئے تھے, مگر فائنانس منسٹر کیوں گئے ان کے ساتھ, فارن منسٹر کیوں گئے ان کے ساتھ, اور کہا گیا تھا کہ کوئی اور ادارے کا ایک ہیڈ جانے والا تھا جو نہیں گیا بعد میں. کہنے کی بات یہ ہے کہ کلائمیٹ کانفرنس کے ان لوگوں کی آپ کی کیا ضرورت تھی؟ بالکل. اچھا, تو میں سمجھتا ہوں ہلالی صاحب میں آپ کو روکوں. امپورٹنٹ بات آپ یہ کی, آپ نے مجھے ایک بریک لینی ہے. ہم جب واپس آتے ہیں تو یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ظفر ہلالی صاحب بریک پر جانے سے پہلے گفتگو کر رہے تھے کہ کلائمیٹ کانفرنس تھی اور اس میں وزیر خزانہ بھی ساتھ چلے گئے, وزیر خارجہ بھی ساتھ چلے گئے, ایک اور ادارے کے سربراہ کے بارے میں بھی خبریں تھیں کہ انہوں نے بھی جانا ہے, لیکن پھر وہ کسی وجہ سے کہیں سے کوئی ایسی بات ہوئی کہ وہ نہ جا سکے. تو اس پر وہ انالیسز کر رہے تھے اور بات بیچ میں ہی تھی کہ وقفہ ہو گیا. جی ہلالی صاحب. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی وجہ, بڑا ایک امپورٹنٹ سا وجہ ہے جو وہ گئے ہیں سعودی عربیہ اس پورے ٹیم کے ساتھ, اور میرے خیال میں شاید بعد میں محمد بن سلمان صاحب کے ساتھ بھی کوئی گفتگو ہوگی, کوئی اناؤنسمنٹ ہوگا کہ ان کے پولیٹیکل اکنامک جو بھی ہے
ऐसा कुछ हो, ये सब चीज़ें आप बिल्डिंग अप कि भाई हमारा इकोनॉमिक पोजीशन क्या है। एट द मोमेंट हमारा पोजीशन इज़ वेरी वीक। देखिए ये जो सप्लाई चेन का ब्रेक डाउन हो गया है, ये कोई भी एंटिसिपेट नहीं कर सकता है। सप्लाई चेन का ब्रेक डाउन ये है समीर साहब कि अगर आपके पास पानी है तो मेरे पास बोतल अभी तक तैयार नहीं है, और अगर मेरे पास बोतल है तो जो टॉप उस बोतल का किधर से आना है वो अभी तक तैयार नहीं है, और कुरियर से जो लेबलिंग आना है वो तैयार नहीं है। तो ये सप्लाई ब्लॉकेज जो कोविड ने क्रिएट किया है, इट्स कॉज्ड अ ह्यूज मेस। इसलिए बाइडन टेलीविजन पे आके अमेरिकनों को कहने लगा कि खुदा के लिए जाओ बंदरगाह और हार्बर पे और मदद करो हमारे लोग को अनलोड करने सामान, कि वो अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचे और इकोनॉमी चले। तो देखिए, और इन्फ्लेशन 30 और 40% बढ़ने वाला है। आई मीन इट्स गोइंग टू बी टेरेबल। तो इस सिचुएशन में मेरे ख्याल में जो भी हमारे फिक्स पोजीशंस थे और जो भी हमारे वो जो आम पोजीशंस हैं, ऑल दैट हैज़ टू चेंज, बिकॉज अब जो होने वाला है इकोनॉमीज को आपको ऑन द रन, ऑन द गो आपको डिसीजंस लेने पड़ेंगे। तो मेरे ख्याल में इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने तैयारी कर रहा है कि भाई ये 10% नहीं 30% जब इन्फ्लेशन होगा फिर क्या होगा। ठीक है, आप ये समझते हैं। जनरल एजाज अवान साहब, मैं बिल्कुल एक स्ट्रेट आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ। आम तासुर जो इस्लामाबाद में है, जिन लोगों से हमारी बात होती है, जो इस सारे मामले को समझते हैं, उनका ये कहना है कि इस वक्त जो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की सूरत हाल है उसमें बिल्कुल भी जो गुफ्तगू हो रही है, जिस तरीके से रूल्स ऑफ बिज़नेस का एक डॉक्यूमेंट भी सोशल मीडिया पे फेंका गया, जो फ़ौज के अंदर के जो मामलात हैं उसमें वज़ीर आज़म साहब ने जो ताख़ीर जिसका आपने भी ज़िक्र किया, वो ताख़ीर इस बात की गमाज़ी कर रही है कि वो बेसिकली ख़ुद वो ये चाहते हैं और समझते हैं कि ये उनका इख्तियार है। माजी में भी ये चीज़ें झगड़े का बायस बनती रहीं। जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वफाकी वज़ीर साहब की इस हवाले से, उसमें भी यही था कि ये कानून की बात है, इख्तियार की बात है। वज़ीर आज़म साहब अपनी तकरीरों में बार बार ये कहते हैं कि इस मुल्क का मसला ये है कि ताकतवर कानून को नहीं मानता और मैं उनको लेके आऊँगा। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि शायद वज़ीर आज़म जिस तरफ इशारा कर रहे हैं लोग उसको समझ नहीं पाए। किधर ले जाएगी ये सारी सूरत हाल हमें, और आपकी क्या टेक है इस पर? समी इब्राहिम साहब, मैं बड़ी स्ट्रेट बात आपसे करूँगा। पहली बात ये है कि the issue is between two individuals, Prime Minister of Pakistan and the Chief of Army Staff, for resolution of the appointment of DGI. किसी तीसरे आदमी ने इसको हल नहीं करना। और अगर ये दो इतने अहम तरीन ऑफिस होल्ड करने वाले लोग आपस में बैठ के इस मसले को हल नहीं कर सकते, तो इट्स अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। whoever is delaying it, it's very unfortunate. बड़ी जिम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की है। आर्मी चीफ ने इनको अपॉइंट नहीं करना। आर्मी चीफ ने अपनी एक एक्सपीरियंस बेस्ड राय देनी है, अपनी तरफ से एक बेस्ट कैंडिडेट रिकमेंड करना है। नाम उन्होंने 3 या 4 जो प्राइम मिनिस्टर मांगेगा वो भेजने के पाबंद हैं, और साथ अपनी रिकमेंडेशन वो देंगे कि मेरी ज़ाती राय और जो सर्विस रिकॉर्ड है और जो मेरे ज़ाती तौर पे इन अफसर्स को जानता हूँ, I think Mr. X is the best suited candidate for this appointment. ये recommendation देने के बाद the things should stop there, and then it is up to the Prime Minister कि वो उस advice को किस तरीके से लेते हैं, उनकी अपनी inputs क्या हैं, या उनका अपना knowledge क्या है, या उनके अपने decision करने के parameters क्या हैं, कैसे वो decide करना चाहते हैं। ये decision Prime Minister ने करना है from within the given list, और उनको कोई रोक नहीं रहा कि आप पहले, दूसरे या तीसरे को मुंतखब ना करें। अब अगर वो नहीं कर रहे, तो मैंने पहले कहा था कि इनडिसीजन इज नॉट अ गुड थिंग। कमांड का काम ही डिसीजन लेना होता है, बाकी काम करने के लिए तो स्टाफ ऑफिसर्स और ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर मस्ट डिसाइड एज अ फर्स्ट थिंग व्हेन ही कम्स बैक। अब रहा कि जी ताल्लुकात किस तरफ जाएंगे, ताल्लुकात कहीं भी नहीं जाएंगे। लीगली
جب پاکستان آرمی نے 3 نام دے دیے بیسٹ سوٹیبل کینڈیڈیٹس کے، اور قانون میں پروویژن یا ٹریڈیشن یہی رہی ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہی انتخاب کرتے ہیں، تو انتخاب تو پرائم منسٹر نے کرنا ہے. جب وہ انتخاب کر لیں گے تو پاکستان آرمی از ناٹ گوئنگ ٹو اپوز اٹ کہ آپ نے ایسا کیوں کیا ہے. نہ کوئی افسر انکار کرے گا کہ میں اس ڈیوٹی پہ نہیں جاتا جہاں آپ مجھے بھیجنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. ٹیلی ویژن پہ لیکن ابھی جنرل صاحب ابھی تو وہ فیصلہ ہی نہیں کر رہے، اور یہ جو ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئیں اس میں ایک طرح سے وہ جیسے چین ری ایکشن ہوتا ہے، ایک نے چھوڑ کے دوسری جگہ پہ جانا ہے، اس والے نے تیسری جگہ پہ جانا ہے، پھر آگے چوتھی جگہ پہ انہوں نے جانا ہے، تو وہ سارے کا سارا معاملہ وہیں پہ ٹھپ ہو کے رہ گیا ہے. اور ڈونٹ یو تھنک کہ اٹ از لائک اے ڈائریکٹ کویسچن ٹو دی اتھارٹی آف دا کمانڈ ان پاکستان آرمی؟ نہیں، آئی ڈونٹ تھنک. دیکھو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ان ڈیسیجن از اے بیڈ تھنگ ود دا کمانڈ، اور پرائم منسٹر پاکستان کا فیصلہ نہ کرنا اچھی روایت نہیں ہے. ان کو فیصلہ کرنا چاہیے اپنی ثوابدید کے مطابق یا ایڈوائس کے مطابق، پریفریبلی ایڈوائس کے مطابق، کیونکہ آرمی چیف بہتر جانتے ہیں کہ سوٹیبل کینڈیڈیٹ کون ہے. اور اگر وہ ایسا کر دیں یا اپنی مرضی کا ایک کینڈیڈیٹ لے آئیں تو ان کو یہ ڈیسیجن کرنا چاہیے تاکہ یہ ساری چین چل پڑے. اس کو 15 دن کے التوا میں ڈالنا اچھی روایت نہیں ہے. یہ میں تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں. تو اس لیے ان کو چاہیں کہ آئیں اور ڈیسیجن کریں. لاسٹ کامنٹ آن افغانستان. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ موجودہ افغان گورنمنٹ نے کوئی رولز وائلیٹ نہیں کی، اس معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کی. اگر خلاف ورزی ہوئی ہے تو امریکہ کی طرف سے ہوئی ہے. انہوں نے $9.2 بلین کیوں فریز کی ہیں؟ انہوں نے جو افغان نیشنل آرمی کو سپورٹ کرنے کے لیے 2023 تک $4.3 بلین کا اینول سپورٹ کا وعدہ کیا ہوا تھا، اس سے وہ کیوں منحرف ہوئے؟ طالبان نے تو کہا تھا کہ آپ کے وڈرال تک آپ پر کوئی حملے نہیں ہوں گے، تو انہوں نے تو کوئی حملہ نہیں کیا. تو جب افغان گورنمنٹ کو جان بوجھ کر اگر فیل کیا جا رہا ہے اور ان کے ہاتھ سے ایک بینکرپٹ سسٹم ان کے حوالے کیا جا رہا ہے تاکہ ملک میں بے روزگاری پھیلے، بد امنی پھیلے، تو یہ اچھی روایت یا مورل پوزیشن نہیں ہے امریکہ کی. اور لاسٹ کامنٹ یہ ہے کہ یہ 15 اگست کے بعد نہیں آئے ہیں. یہ 30th جو ڈیٹ آف وڈرال تھی امریکن ٹروپس کی، یہ آئیسس خراسان یا القاعدہ یا یہ جو 6-7 ہزار 10 ہزار آدمی جن کی بات ہو رہی ہے، یہ اس وقت بھی موجود تھے جب امریکہ یہاں بیٹھا تھا، اور 20 برس سے کبھی بھی افغانستان ان ایلیمنٹ سے صاف نہیں کیا گیا تھا. ٹھیک ہو گیا. تو جب امریکہ خود 1,40,000 ٹروپس اور بیسٹ اویلیبل ٹیکنالوجی کے باوجود ان کو نہیں نکال سکا، تو کم از کم طالبان حکومت کو فیسیلیٹیٹ تو کریں، ان کے ایسٹ تو ان کے حوالے کریں، کیونکہ ان کے علاوہ انہیں اور کوئی نکال بھی نہیں سکتا. یہ جو ایریل سٹرائکس ہیں یہ ملیٹرل ڈیمیج کر کے افغانستان کو کیوس کی طرف دھکیلیں گی. ٹھیک ہو گیا. بہت بہت شکریہ جنرل اعجاز امان صاحب. ہلالی صاحب، یور لاسٹ کمنٹ آن دس، کیونکہ میں جو جاننا چاہ رہا تھا، آپ کا کمنٹ لینا چاہ رہا تھا کہ اس بریک تھرو امریکنز کے ساتھ جب ہم اپنے انٹرنلی بالکل ایک سٹینڈ آف ہے سول ملٹری ریلیشن شپ میں، یہ کیا پلے کرے گا؟ میں آئی جسٹ وانٹ یور کمنٹ آن دیٹ. دیکھیے میں آپ کو بتا دوں کہ امریکن جو ہیں وہ مختلف ریلیشن شپ رکھتے ہیں سمی صاحب گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بالکل مختلف رہتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو آسٹن ہے، یہ جو ابھی بنا ہے، اس نے جا کے اسپیسیفکلی مینشن کیا ہے کہ پینٹاگن آرمی ریلیشنز آر ویری گڈ. تو ان کو بڑی تسلی ملتی ہے، اس لیے ان کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پلیز اے ویری بگ رول ان پاکستان. تو میرے اپنے خیال میں یہ جو کیری ہے یہ جائے گا، واپس بتائے گا، اور ضرور ان میں کچھ نہ کچھ ایسی بات ہوئی ہوگی کہ یہ جو ایٹ دا مومنٹ ایک قسم کا سٹینڈ آف ہے ان ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو ایڈمنسٹریشنز، اس کا کوئی
हल होना चाहिए। और अगर उन्होंने, माफ़ करिए, हमें पता है कि कभी कभी वो खफा हो जाते हैं हमारे गवर्नमेंट्स के साथ, और जब वो हमारे गवर्नमेंट के साथ खफा हो जाते हैं तो फिर वो इस्टेब्लिशमेंट के तरफ रुख करते हैं। और ये पहले भी हुआ है, ये भुट्टो के ज़माने में भी हुआ है, मैं जानता हूँ कि बेनज़ीर भुट्टो के भी ज़माने में ये हो सकता है, हुआ है। तो वाई डोंट वी एडमिट कि अमेरिकन्स और केरी इस वक्त इस मुलाकात में क्यों नहीं एक किस्म का मैसेज दिया हो, या अगर मैसेज नहीं दिया हो, एक इम्प्रेशन नहीं लेके जा रहा है वापस कि इनकी जो ये दो इदारे जो हैं पाकिस्तान में, इन दोनों के साथ हमारा नहीं चल सकता है, सिर्फ एक के साथ चल सकता है। और अगर ये मैसेज उस वापस ले है तो जल्द से जल्द हमें पता चल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया ज़फ़र हिलाली साहब। नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटा सा वक्फा, वापस आते हैं तो फिर हम आपके साथ गुफ्तगू करते हैं। जो लब्बैक का मामला है, एक वो भी संजीदा मामला, धरना अभी तक मौजूद है, किस तरफ ये मामला जा रहे हैं, वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। पिछले 3-4 दिनों से पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ सड़कों पर कंटेनर आपको नज़र आ रहे थे। लाहौर में और जीटी रोड अभी तक बंद है। इस्लामाबाद में भी यहाँ पर कंटेनर रखे गए और मामला था लब्बैक के एहतजाज का। अभी सूरत हाल जो शेख रशीद साहब ने जो बात कही, उसमें उन्होंने हुकूमत ने अपनी गलती को भी तस्लीम किया। शेख साहब हमें ये बताते हुए नज़र आ रहे हैं कि उनका ये ख्याल है कि हुकूमत को चाहिए कि हम जो हमारे जो मुआहदे हैं उस पर हम अमल दरामद करें। आइए क्या शेख साहब फरमा रहे हैं, ज़रा उनकी ज़ुबानी सुन लेते हैं। अब ये आपने उनकी बात सुनी कि जो मुआहदा हुआ उस पर अमल दरामद हो जाना चाहिए। फिर शेख साहब ये भी कहते हैं कि ताख़ीर हमसे ही हुई, अगर वो भी सुनवा दें तो। अब ये आपने शेख रशीद साहब की बात सुनी। मैं अभी आपको गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब, उनका भी मैं आपको गुफ्तगू उनकी भी सुनवा देता हूँ। ये मैं सुनवा इसलिए रहा हूँ कि देखने वालों को ये अंदाज़ा हो सके कि ये जो सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ के वो जो छोटे छोटे चूचू मुचू मिनियंस जो उन्होंने एक बेगैरती का तूफ़ान बर्पा किया हुआ है ना, उनको ये पता चल सके कि ये मुआहदा किसने तोड़ा, खिलाफ वर्जी किसने की, और इस सारे मामले में दहशतगर्द कौन है। सुन लीजिए ज़रा चौधरी सरवर साहब क्या कह रहे हैं। अब ये शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला, चौधरी सरवर साहब गवर्नर पंजाब, ये बयान फरमा रहे हैं। इसमें आप खुद अंदाज़ा लगा लें अब किसने अमलाक को नुकसान पहुंचाया, किसने सब कुछ तोड़ा, किसने बर्बादी की। ज़रा फुटेज दिखा दें। वो जीटी रोड जो है, जो बंद है, वो कोई लब्बैक ने बंद नहीं की। ज़रा दिखा दें उसमें वो किस तरह से तोड़ा गया, उसको खंदक बनाई गई। आप ज़रा खुद देख लें कि ये जीटी रोड जो है ये हुकूमत ने तोड़ी है। ये किस लिए कि मुजाहिरीन ना जा सकें। ये आप इसका अंदाज़ा लगा लें कि ये वो सड़क अब ये पता नहीं कब बनेगी, कब बहाल होगा। लेकिन इसका इल्ज़ाम जो है वो उन लोगों पर है जो या रसूलुल्लाह का नारा लगाते हैं, जो सिंपली ये बात कर रहे हैं कि पार्लियामेंट में डिबेट कर लें कि रियासती सतह पर हमें जवाब फ्रांसीसी सदर को देना चाहिए। और इसके हवाले से बेस्ट ऑप्शन ये है कि सफ़ीर साहब से कहें कि जाएं, जाके अपने सदर को बताएं कि जनाब वहाँ पर तो ये एक है सेंटीमेंट है और मुसलमान इस बात पर कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। अब मुरीद के में इस वक्त जो वो एहतजाजी जो धरना है वो वहाँ पर मौजूद हैं। मैं एक झलक आपको उनकी भी दिखा देता हूँ कि ज़रा दिखा दें वो फुटेज भी, जो वहाँ पर जो लोग हैं, जो उनका जज्बा है और जो वहाँ पर वो सुकून से बैठे हैं। ये आप देख लें, ये लोग हैं जो और ये सिर्फ अभी क्योंकि ये एक तय हो गई बात कि मंगल की रात 12 बजे तक वो जहाँ वहीं पर रुक जाएंगे जहाँ पर हैं, आगे नहीं जाएंगे, क्योंकि ये वादा किया गया है कि जो उनको कलअदम करार दिया गया था वो नोटिफिकेशन वापस होगा। उनके जो कायद हैं साद रिजवी साहब, उनको रिहा किया जाएगा। 4th शेड्यूल जो है उसमें से लोगों के नाम निकाले जाएंगे। गिरफ्तार लोगों को रिहा किया जाएगा। कोई 300-350 लोगों को रिहा भी कर दिया गया। और फिर जो मुआहदा हुआ था गवर्नर हाउस में, जिसमें शेख रशीद साहब भी थे उस वक्त, राजा बशारत साहब भी थे और नूरुल हक साहब भी थे जो वज़ीर मज़हबी अमूर थे।
یہ معاہدہ کیا گیا تھا کہ قومی اسمبلی میں پارلیمنٹ میں اس ایشو پر ڈیبیٹ کی جائے گی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو پوری کرنے کے لیے منگل کی رات 12 بجے تک کا ٹائم لیا. لیکن رانا صاحب جو بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں, میں چاہتا ہوں آپ اس پہ کمنٹ کریں. کنٹینرز, میری لبیک کے کچھ لوگوں سے بات ہوئی, کنٹینرز دوبارہ رکھے جا رہے ہیں اور لگ ایسا رہا ہے کہ شاید وزیراعظم صاحب جو ہیں وہ اس معاملے میں وہ کسی طرح کی بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور یہ جو وزراء نے جو بات کی, جو ٹائم لیا, اس میں جب وزیراعظم صاحب واپس آئیں گے تو شاید جس طرح ماضی میں ہوا, کئی نیگوسیشنز مختلف ایشوز پر لوگوں سے ہوئی لیکن بعد میں وزیراعظم صاحب نے اسے ویٹو کر دیا. تو یہ ایک طریقہ گورنمنٹ نے اپنایا, کسی طریقے سے کوئی یہ جو جلوس ہے یا یہ جو پروٹیسٹ ہے اس کا ٹیمپو توڑا جائے اور اس کے لیے ٹائم لیا. لیکن ابھی جس طرح سے کنٹینر رکھے جا رہے ہیں, بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ پھر وہی جو ہسٹری ہے جو 6 مہینے پہلے ہوئی تھی وہ ریپیٹ ہونے والی ہے. سمیع صاحب دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ 6 مہینے پہلے والی ہسٹری جو ہے وہ رپیٹ ہوگی. دیکھیں یہ دونوں شخصیات جن کی آپ نے گفتگو سنوائی ہے, شیخ رشید صاحب اور گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب, یہ بڑے جہاندیدہ لوگ ہیں اور بڑے سمجھدار لوگ ہیں, اور انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ بھی سمجھداری اور دانشمندی والی گفتگو ہے. دیکھیں شیخ صاحب نے ایک بات اپنا پریس کانفرنس میں بڑی دو ٹوک انداز میں کہی ہے کہ جو کچھ ہم نے ان کے ساتھ بات طے کی ہے میں اس پر پیرا دوں گا. تو سمیع صاحب اب یہ چیز جو ہے نا اس طریقے سے جو آپ بات کر رہے ہیں نا 6 مہینے پہلے والی, میں نہیں سمجھتا کہ وہ اور اللہ نہ کرے کہ وہ صورتحال پیدا ہو. دوسری بات یہ ہے, دیکھیں یہ جو بات چودھری سرور نے کہی ہے یہ بالکل صحیح بات کہی ہے کہ یہ 6 مہینے سے حکومت پنجاب کہاں سوئی ہوئی تھی. یہ کیوں 6 ماہ انہوں نے اس طرح ضائع کیے, کیوں بات چیت نہیں کر رہے تھے؟ یہ وہ تو وزیراعظم عمران خان نے ویٹو کیا ہوا تھا اس لیے نہیں کر رہے تھے. ابھی بھی دیکھیں میری بات سنیں, ریاست کا کام یہ نہیں ہوتا. اور شیخ صاحب نے میں سمجھتا ہوں کہ بڑے صاف لفظوں میں بات کی ہے کہ وہ پنجاب میں تیسری بڑی سیاسی قوت ہیں. تو اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے حکومت پاکستان کو اور حکومت پنجاب کو جو ان کے ساتھ ان وزراء نے معاملات طے کیے ہیں ان پر جتنا جلد ہو ٹھیک ہو گیا. عمل کرنا علینا وڈی ٹھیک ہو گیا. علینا وڈی سے آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے سمیع صاحب, شیخ صاحب جو بہت ہے نا وہ ایک بہت سیریس شخصیت ہیں. انہوں نے جہاں پہ یہ کہا ہے نا کہ تیسری بڑی جماعت ہے, ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بات کی تھی اس میں کہ یورپی یونین اور فرانس کے کردار کے حوالے سے اور ایٹمی ساری چیزوں کے حوالے سے تو ہم بہت سی چیزیں جو ہیں وہ نہیں کر سکتے ہیں. اب دیکھیں مذاکرات ہوتے ہیں, اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کس طرف جو ہیں وہ چیزیں سیٹلمنٹ ہوتی ہیں. لیکن گورنمنٹ کی طرف سے تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ فرانس کے جو سفارتکار ہیں انہیں یہاں سے نکالیں گے. لیٹس سی کہ تحریک لبیک, یہ تو بات ہی نہیں ہو رہی, یہ تو بات ہی ہو رہی ہے کہ قومی اسمبلی میں معاہدہ یہ ہے کہ اس پہ ڈیبیٹ ہونی ہے. تو اگر قومی اسمبلی اپوزیشن بھی تو کتنی خاموش ہوئے نظر آتی ہے نا, اس میں اس کا کردار بھی تو بھائی وہ سب ایکسپوز ہو جائیں گے نا. قومی اسمبلی میں آپ لائیں لوگوں کے نمائندوں کے سامنے, وہاں پہ اس کے پروز اور کونز بتائیں کہ یہ فائدہ یہ نقصان ہے. تو جو یہ علینا نے جو بات کی ہے نا کہ اپوزیشن خاموش ہے, علینا سوری کاٹ رہا ہوں آپ کی بات, یہ ساری سیاسی جماعتیں خوفزدہ ہیں. وہ بات سچی شیخ رشید نے کر دی کہ وہ ایک بڑی سیاسی قوت ہے, یہ سارے خوفزدہ ہیں. اس لیے یہ کہ بولتے نہیں ہیں. کسی نے بات کی کہ ملک میں یہ ہو رہا کہ کہاں گئے تھے شہباز شریف صاحب, کہاں گئے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب, کسی کو توفیق ہوئی کہ اس پر بات کرے؟ اور پارلیمنٹ میں لانا ہوتا تو اتنا تماشا ہی نہ ہوتا نا سر جتنا نہیں. تو پھر ابھی اس وقت جو صورتحال ہے اس میں کنٹینر انہوں نے دوبارہ رکھ دی ہیں, اور ایک فیئر ہے کہ شاید یہ جو ایک ٹوپی ڈرامہ لگایا گیا کہ جی آپ منگل کی رات تک آپ رک جائیں, اس وقت تک سب باتیں ہو جائیں گی. اب اگر منگل کی رات تک تو روکا گیا, لیکن کابینہ کا اجلاس بلا لیا بدھ والے دن, اور یہ کہا کہ وہ ساری جو گفتگو ہے وہ ہم لے کے جائیں کابینہ میں, تو پھر جو منگل کی رات کی جو ڈیڈ لائن تھی وہ کہاں رہ گئی؟ تو اس لیے جو فیئرز ہیں کہ یہ پھر دوبارہ کوئی اس حوالے سے حکومت اپنی جو ایک یو ٹرن کی یا جو ایک جھوٹے وعدے کرنے کی جو ایک ہسٹری ہے اس کو ریپیٹ کرنے جا رہی ہے. اور یہ ایک بڑی سنگین صورتحال ہے. میں نے آپ کو دکھایا, لوگوں کا جذبہ بھی دکھایا. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کو آپ مذاکرات کے ذریعے حل کر سکتے ہیں, اور لبیک نے بہت لچک شو کی ہے. وہ ہر بات پر گفتگو کرنے کے لیے تیار ہیں. 7 لوگ شہید ہوئے ہیں, جانے گئی ہیں, ان کی کئی میڈیا پر ذکر نہیں آ رہا, اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں, اور بہت ہی ایک ایسی ایک سچویشن کریٹ کی گئی ہے. یہ سڑکیں میں نے آپ کو دکھائیں ہر جگہ پہ, اور انہوں نے کراچی میں مظاہرہ کیا اور کئی جگہوں پہ مظاہرہ کیا. وہ بڑا پرامن مظاہرہ, جو ان کو راستہ بتایا گیا تھا اسی راستے پر انہوں نے ٹریول کیا, اور کہیں پر
किसी चीज़ को रोकने की कोशिश नहीं की, और ये भी उनके पास ना कोई असला ना कोई लाठी कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ मार्च कर रहे थे और अभी रुक गए हैं इसलिए कि हुकूमत ने करने के लिए तैयार। पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है, पाकिस्तानी आईन पाकिस्तान उसको इस बात की गारंटी करता है। तो अगर कोई पुरअमन एहतजाज ये खुद सियासी जमातें करती रही हैं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब सियासी एहतजाज करते रहे हैं, धरना देते रहे हैं, तो उसकी उनको इजाज़त होनी चाहिए और गुफ्तगू के ज़रिए इस मसले को हल करना चाहिए। जो ये सोच है कि फ़ोर्स के ज़रिए आप दबा लेंगे, ये मामलात को मज़ीद बिगाड़ेगी। मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।